अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 19 अप्रैल इतवार के दिन का आगाज़ हो चुका है। पूरे इस्लामाबाद में सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है। बुध की रात तक बहुत कुछ बड़ा होने वाला है। ये डिटेल्स आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करूँगा और उसके बाद यकीनन आप समझ जाएंगे कि हालात किस तरफ जाने वाले हैं। अभी जो ख़बरें आ रही हैं वो ये कि इस्लामाबाद में 24/7 सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया गया है। यूँ समझ लें कि एक जैसे लॉकडाउन की कैफियत होती है वो नाफिज और इम्प्लीमेंट होने वाली है और इसके लिए पंजाब भर से 20,000 सिक्योरिटी एहलकारों को बुला लिया गया है और चकलाला एयर बेस से लेकर रेड जोन तक आपको एक लॉकडाउन की कैफियत नज़र आएगी, एक कर्फ्यू का समा आपको नज़र आएगा। ये क्यों हो रहा है? ये बुध से पहले ये सिक्योरिटी को हाई अलर्ट करना, इसका एक ख़ास कॉन्टेक्स्ट है और वो कॉन्टेक्स्ट ये है कि देखिए ईरान और अमेरिका के दरमियान एक बार फिर तनाज़ो पैदा हो गया है। ईरान ने आबनाए हरमुज़ को बंद कर दिया है, लेकिन उससे भी कुछ इम्पॉर्टेंट ईरान ने पोस्चरिंग की है। ईरान ने जो कल इजलास बुलाए हैं, नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल का हंगामी इजलास बुलाया है और उस इजलास के एलामिया के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने रात गए जो है वो वाइट हाउस के सिचुएशन रूम में भी हंगामी इजलास बुलाया, जिसमें तमाम टॉप ऑफिशल्स यानी कि वज़ीर ख़जाना से लेके वज़ीर दिफा से लेके नायब सदर JD वेंस से लेके CIA के जो सरबराह हैं, अफवाज के जो लोग हैं, वो सब के सब इसमें शरीक हुए हैं भाई, वो सब के सब। तो इससे आप हालात की संगीनी का अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल ने जो एलामिया जारी किया उसमें उन्होंने कुछ ऐसे इंकशाफात कर दिए और कुछ ऐसी बातें कर दी जो कि यकीनन बहुत बड़ा सेटबैक है, शर्मिंदगी है, सुबकी है, खिफ़त है डोनाल्ड ट्रंप के लिए। क्योंकि वो मैं आपको बताता हूँ कि सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल ने क्या एलामिया जारी किया है, वो मैं अभी आपको बता देता हूँ। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप को ये पैगाम दिया गया, बाकायदा ईरानी ऑफिशल्स की जनब से ये पैगाम दिया गया और अब वो सीक्रेट नहीं है, वो ओपन फैक्ट है, सबके सामने है। उन्होंने ये कहा, मोहम्मद बाकर कालीबाफ जो है ईरान के जो पार्लियामेंट है उनके स्पीकर हैं, उन्होंने बाकायदा ये कहा कि पहले अमेरिका ने हमले किए डोनाल्ड ट्रंप ने और उसके बाद बेतहाशा बमबारी की, उनको लगा कि ईरान पीछे हट जाएगा। उसके बाद फिर उन्होंने अल्टीमेटम दिया, फिर अल्टीमेटम में डेडलाइन की तोसी करते रहे। इसको ये लगा डोनाल्ड ट्रंप को कि हम अल्टीमेटम देंगे, हमले करेंगे, डेडलाइन में तोसी करेंगे तो इस तरह ईरान हमसे डर जाएगा, ईरान पीछे हट जाएगा। लेकिन अब जो चीज़ें डोनाल्ड ट्रंप वो हासिल नहीं कर सका तो फिर उसने एक्स पे आके मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल्स को इंटरव्यू देना शुरू कर दिए ताकि वो ये तासुर कायम कर सके कि अब हमने अपने मुतालबात मनवा लिए हैं। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के लिए अपने मुतालबात मनवाना इस कदर आसान नहीं है। ये गाजियों और शहीदों की सरजमीन है जो मौत को गले लगाने से बिल्कुल भी नहीं डरते। इस तरह की बातें, इस तरह का वाज़ेह पैगाम जो है वो दिया गया है मोहम्मद बाकर कालीबाफ की तरफ से, जो इजलास हुआ है, जो मुज़ाकरात हुए हैं उसमें अहम तरीन रुकन थे, अहम तरीन, ठीक है, और बड़ा इम्पॉर्टेंट और कलीदी किरदार था इनका। तो अब आ जाएं, सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल ने जो एलामिया जारी किया उसमें एक बड़ा इंकशाफ हुआ है और वो इंकशाफ उन्होंने ये किया है कि जनाब जंग जब शुरू हुई उसके 10वें दिन अमेरिका ने मुज़ाकरात की पेशकश कर दी कि आएँ मुज़ाकरात के ज़रिए मसला हल करते हैं। 10वें दिन, तो ये बहुत बड़ा इंकशाफ है और इसका मतलब ये हुआ कि अब ईरान अंदरूनी बातें भी सामने ला रहा है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने कल जो है जिस तरह का बयानिया और जिस तरह का लहजा अपनाया, 1 घंटे में 7 झूठ बोले, 7। और ये भी मोहम्मद बाकर कालीबाफ ने कहा कि 1 घंटे में डोनाल्ड ट्रंप ने 7 झूठ बोले हैं और वो सातों के साथ उन्होंने अपने एक्स अकाउंट पे पैगाम जारी करके उनको एक्सपोज कर दिया था कि ये सारे झूठ हैं, हमने इनमें से कोई बात भी नहीं मानी है। अब सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल वो ये कहती है कि 10वें दिन इन्होंने मुज़ाकरात के लिए जो है ना राब्ते करना शुरू कर दिए और उसके बाद ये बात सुन लें
کہ انریچڈ جو یورینیم ہے اٹ از ناٹ اوپن فار ڈسکشن، یعنی انریچڈ یورینیم امریکہ یہ کہہ رہا ہے اپنے شرائط میں کہ ہم لے جائیں گے، امریکہ 400-450 کلو گرام یورینیم ہے، تو وہ یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں ایران کی طرف سے کہ جناب انریچڈ یورینیم پہ تو کوئی بات ہی نہیں ہو سکتی، اب کریں بات جی۔ یعنی ایک وار ٹرافی لے جانا چاہ رہے تھے ڈونلڈ ٹرمپ کہ میں نے نیوکلیر ہتھیاروں سے دستبردار کر دیا ہے، نیوکلیر پروگرام سے، اور یورینیم بھی میں امریکہ لے آؤں گا، تو وہ تو کہہ رہے ہیں کہ اس پہ تو ہم نے بات ہی نہیں کرنی۔ تو اب پھر ظاہر ہے وائٹ ہاؤس میں انگامی میٹنگ بلانا تو بنتا تھا کہ اب کیا کرنا ہے۔ اور دوسرا جو سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل نے اعلامیہ میں کہا ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ عارضی طور پہ ہم جنگ بندی پہ راضی ہو گئے تھے، باوجود اس کے کہ ہماری قوم کو تحفظات تھے کہ امریکہ دھوکہ دے گا، باوجود اس کے کہ ہمیں ایران پہ اعتماد نہیں تھا کیونکہ وہ ہمیشہ اس طرح کرتا ہے کہ مذاکرات کی آڑ میں وہ دھوکہ دیتا ہے، لیکن ہم نے ان کی مذاکرات کی آفر کو قبول کیا صرف تاکہ ہو سکتا ہے اس بار ہم ٹیسٹ کر لیں، لیکن ہمارے خدشات جو ہیں وہ ایک بار پھر درست ثابت ہوئے ہیں۔ اور پھر آگے جا کے جو انہوں نے شرطیں لگائی ہیں وہ ذرا سن لیں۔ انہوں نے کہا کہ عارضی جنگ بندی کے درمیان، یعنی کہ 21 اپریل تک سیز فائر کی مدت ہے نا، تو اس درمیان ہم نے ابنائے ہرمز کو کھول دیا۔ پھر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ ہم جو ہے بحری ناکہ بندی ختم کریں گے، انہوں نے بحری ناکہ بندی ختم نہیں کری۔ اب بھی ہم سیز فائر کے درمیان دوبارہ ابنائے ہرمز کھول سکتے ہیں، لیکن اس میں ہماری 4-5 شرطیں ہیں۔ پہلی شرط یہ کہ صرف تجارتی جہاز وہاں سے گزریں گے، سویلین جہاز گزریں گے جو تجارتی پرپس کے لیے استعمال ہوتے ہیں، یعنی کہ فوڈ آئٹمز، پیٹرولیم مصنوعات وغیرہ۔ جو فوجی ساز و سامان ہوگا ان کو گزرنے کی اجازت نہیں ہوگی، ایک بات۔ دوسرا، ہم باقاعدہ ان کے لائسنس چیک کریں گے، باقاعدہ ہمارے جو سیکیورٹی اہلکار ہیں ان کے باقاعدہ تلاشی لی جائے گی، ان سے ٹرانزٹ فیس وصول کی جائے گی۔ ایران نے جو نقشہ، جو راستہ بتایا ہے ابنائے ہرمز سے گزرنے کا، جو کہ ایرانی ٹیریٹری کے اندر آتا ہے، اسی ٹیریٹری کے اندر سے اس کو گزرنا ہوگا۔ پانچواں، خلیج فارس میں اور خلیجی ممالک میں امریکہ کے جو جہاز ہیں، چونکہ وہ ہمارے سیکیورٹی کے لیے خدشہ ہے، اس لیے ان کو کھلنے کے باوجود بھی گزرنے نہیں دیا جائے گا۔ یہ 5-6 شرائط کے ساتھ ہم سیز فائر کے درمیان جو ہے پھر ابنائے ہرمز کو کھول سکتے ہیں، اور چھٹا کہ امریکہ کو جو ہے بحری ناکہ بندی ختم کرنی ہوگی۔ تو اب یہ 6-7 شرائط آپ بتائیے کیا امریکہ کے لیے ممکن ہے کہ وہ ان کو تسلیم کر لے؟ امریکہ تو یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی اگر آپ ٹرانزٹ فی وصول کریں گے، فرض کیا $1 فی بیرل آپ وصول کرتے ہیں، تو ایک بحری جہاز میں ایک لاکھ بیرل، 2 لاکھ بیرل، 3 لاکھ بیرل، تو یعنی ایک جہاز سے آپ $2 لاکھ، $3 لاکھ، $4 لاکھ ٹرانزٹ فی وصول کریں گے، تو امریکہ کی تو خواہش یہ ہے کہ اس میں ہم حصہ دار ہوں، ہم مشترکہ طور پہ کنٹرول کریں، اور پھر یہ کہنا کہ امریکہ کے جو جہاز ہیں ان کو ہم نہیں گزرنے دیں گے ابھی سیز فائر کے درمیان جب ابنائے ہرمز کو کھولا جائے گا۔ تو اس لیے اب ڈیڈ لائن امریکہ کی طرف سے بدھ کی شام تک دی گئی ہے کہ کچھ نئے مطالبات انہوں نے پیش کیے ہیں امریکہ نے، اور ایران نے کہا ہے کہ ہم اس پہ غور کر رہے ہیں۔ اور سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے اعلامیہ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہمارے ملک کے اندر جب موجود تھے ایران میں، تو اسی دوران ہی امریکہ نے کچھ نئی شرائط پیش کی ہیں، کچھ نئی تجاویز دی ہیں، اور وہ ہمیں موصول ہو گئی ہیں، اور عاصم منیر کے ذریعے وہ کمیونیکیٹ کی گئی۔ ہم اس کا فی الحال جائزہ لے رہے ہیں۔ ابھی تک ہم نے امریکہ کو اس حوالے سے کوئی جواب نہیں دیا کہ یعنی کہ ان شرائط پہ، ان جو یہ آپ کے مطالبات ہیں، کیا ہم ان پہ دوبارہ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں یا نہیں، جو نئی تجاویزیں امریکہ کی طرف سے۔ تو اس میں پھر ڈونلڈ ٹرمپ نے بدھ کی شام تک ٹائم دیا ہے۔ اب موسٹ ایکسپیکٹڈلی بدھ کی شام تک اگر دوبارہ مذاکرات بحال نہیں ہوتے، اتفاق نہیں ہوتا، تو پھر تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں، دفاعی ماہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ بدھ کی شام سے دوبارہ جنگ کا آغاز ہو سکتا ہے۔ بہت بڑا یہ وہ ہوگا، اور اس بار خدا نہ خواستہ اگر جنگ شروع ہوتی ہے تو یہ پہلے سے زیادہ خوفناک ہوگی، پہلے سے زیادہ بھیانک ہوگی، اور اس کے اثرات ڈیفینیٹلی دیکھیے پورے خلیجی ممالک پہ پڑیں گے، اور پاکستان کے اوپر جو مہنگائی کا ایک افریت، ایک طوفان آ جائے گا۔ یعنی کہ ابھی جو جنگ ہوئی تھی 40-45 دن، تو حکومتی وزراء یہ کہتے رہے نا، آپ کو پتہ ہے کہ 600 روپے لیٹر تک بھی پیٹرول جا سکتا ہے، تو پھر تو 600 روپے سے بھی شاید اوپر چلا جائے، اور اگر پیٹرول اور ڈیزل بڑھ جاتے ہیں اتنے، تو ڈیفینیٹلی ہر چیز آسمانوں کو چھونے لگے گی۔ تو ہماری خواہش تو یہ ہے کہ ایسا کچھ نہ ہو۔ اب اسلام آباد میں سیکیورٹی ہائی الرٹ اس لیے کی گئی ہے کہ ہو سکتا ہے
मुमकिन तौर पे कोई ब्रेक थ्रू हो जाए, मुमकिन तौर पे ईरान की तरफ से आ जाए कि चलें ठीक है इंतजावीज़ पे बैठ जाते हैं, बैठने में क्या हर्ज है, मुज़ाकरात करने हैं ना, मानना न मानना तो अलग बात है ना। तो अगर ऐसा कुछ हो जाता है इमरजेंसी तौर पे, तो इसलिए इस्लामाबाद की सिक्योरिटी हाई अलर्ट की गई है कि अगर इमरजेंसी में कोई ऐसा पैगाम आ भी जाता है तो हमारी तैयारी मुकम्मल हो, हम मेज़बानी के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार हों। हमारी तरफ से ये ना हो कि भाई नहीं जी अब 2-3 दिन दे दें, हम इंतज़ामात करते हैं, नहीं, हम 24/7 रेड अलर्ट रहें। अगर कोई ऐसी बात होती है तो हम कहें कि घंटों के नोटिस पे कहें कि चलें आ जाएं, हमारी तैयारी मुकम्मल है। तो ये पाकिस्तान की अच्छी बात है कि उन्होंने तैयारी मुकम्मल की है, बट हालात जो है वो संगीनी की तरफ जा रहे हैं। दुआ है कि अल्लाह पाक ये मामला किसी खुश असलूबी के साथ हल कर दे और इसका इन्हिसार डोनाल्ड ट्रंप के रवैये पे है। बहुत शुक्रिया।